हाय, अस्सलाम वालेकुम। मैं निदाली मुबीन मज़र एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाज़िर हूँ। देखती आँखों, सुनते कानों आप सबको मैं निदाली मुबीन मज़र का ढेर सारा सलाम, नमस्ते और सत श्री अकाल। आई लव यू। धक धक, धक धक। ईच वन ऑफ यू, हर उस पर्सन को जो पहले दिन से लेकर अब तक मेरे साथ जुड़ा हुआ है, बना हुआ है, मेरी वीडियोज़ को, मेरी शॉर्ट स्टोरीज़ को, मेरे लाइव ब्रॉड को और ख़ास करके मेरे छोटे-मोटे व्लॉग्स को बहुत ज़्यादा आपने पसंद किया, सराहा। थैंक यू सो मच। आई लव यू ईच वन ऑफ यू। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल इन योर लाइफ। ठीक है जी। वैसे तो आपकी लाइफ में क्या कुछ चल रहा है, क्या हल्ला गुल्ला चल रहा है, क्या हंगामा चल रहा है, मुझे पता है, लेकिन फिर भी आपको गाइड करने के लिए आपकी निगाह पे हाजिर हुई हैं। देखते हैं कि फरवरी 2025 का ये आखिरी वीक, ये आखिरी 7 दिन आपकी लाइफ में क्या कुछ ला रहे हैं या फिर क्या कुछ देकर कर जा रहे हैं या क्या कुछ आपके गम परेशानी को अपने साथ लेके जा रहे हैं। तो फटाफट स्टार्ट हो जाइए, फटाफट अपने आप को पॉजिटिव एनर्जीज मिले और देखते हैं कि हमारी आज की रीडिंग किसके लिए क्या निकल के आ रही है, क्योंकि मुझे यहाँ पर बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं। तो डेफिनेटली फैब का ये महीना जाता जाता आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छी अबंडेंस लेकर आएगा। तो रीडिंग को क्लेम करने के लिए आपको 999 की एनर्जीज को क्लेम करना होगा। रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले आपको टॉपिक बता चुकी हूँ, तो ये बता दूं कि मेरी रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव है, टाइमलेस है और सभी किस्म के लोगों के लिए है। सिर्फ 2 तरह के लोग इस रीडिंग को नहीं देख सकते। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो अंडर 18 है उन लोगों के लिए मेरी रीडिंग नहीं होती। सेकंड, जो सेम जेंडर सेक्स में है उन लोगों के लिए मैं रीडिंग नहीं करती। तो माज़रत के साथ बेटा जी, आप किसी अदर चैनल्स पे जाकर अपनी रीडिंग देख सकते हैं। और थर्डली ये कि बेटा जी, आप लोगों में से कोई भी पर्सन मेरी एनर्जीज को कैरी नहीं कर सकता। आप लोग मेरे चैनल पर या किसी भी चैनल पर जाकर मेरी एनर्जीज को चेक नहीं कर सकते। यहाँ पर एक बिग क्रॉस है, ठीक है जी। बाकी ये सभी किस्म के 18 प्लस सभी किस्म के लोगों के लिए है। मैरिड लोगों के लिए, अनमैरिड लोगों के लिए, लवर के लिए, क्रश के लिए, सिंगल पेरेंट्स के लिए, डिवोर्सी के लिए, लॉन्ग डिस्टेंस, लेस कॉन्टैक्ट, नो कॉन्टैक्ट, मिंटोर, जज, वकील, ये वो, मोहल्लेदारों के लिए, एनिमी के लिए, जिसके लिए भी आप देखना चाहो, जिसकी भी एनर्जीज को चेक करना चाहो आप चेक कर सकते हो। वालिदैन अपने बच्चों के लिए, बच्चे अपने वालिदैन के लिए, नानी नाना दादी दादा के लिए, जिसके लिए भी देखना चाहो, यस, रीडिंग आप सबके साथ अवेलेबल है। आपको बस ध्यान ये रखना है कि जो एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट हो, यस, वो आपकी होंगी, और जो रेजोनेट ना हो उसको जाने दे, वो किसी अदर पर्सन के लिए मैसेज हो सकता है। ठीक है जी। रीडिंग ऑल जोडिक साइन रहने वाली है। जोडिक साइन पे तवज्जो ना देते हुए, फोकस ना करते हुए, आपने अपना पूरे का पूरा फोकस अपनी एनर्जीज पे रखना है। क्या सिचुएशन, जो एनर्जीज निकल कर आ रही हैं, जो एंजल्स एनर्जीज को कवर अप कर रहे हैं, क्या वो आपके साथ रेजोनेट हो रही हैं? तो यस, ये आप ही की है। रीडिंग आने वाले सब्सक्राइबर्स के लिए कि बेटा जी, रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले निदा आप एक छोटी सी दुआ मांगा करती हैं। अगर आप मुस्लिम हैं तो 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अगर नॉन मुस्लिम है तो अपने रिलीजन के मुताबिक कोई भी अहम रिचुअल जो आपको पढ़ने में आसान लगता हो, जिस पे आपको बिलीव हो, उसको 3 दफ़ा अदा करके अपनी प्रॉब्लम को, अपने पर्सन को अपने ज़हन में रखते हुए 999 की एनर्जीज के साथ आपको रीडिंग को क्लेम करना है। रीडिंग को आपने जस्ट इल्म की बेस पे लेना है। अपनी पर्सनल लाइफ का कोई भी अहम डिसीजन लेने के लिए आपको अपनी पर्सनल पेड रीडिंग लेनी है। ये जनरल रीडिंग है। ऊपर मेरा व्हाट्सएप और नीचे इंस्टाग्राम चल रहा होता है। आप लोगों की सहूलत के लिए मैंने ये नीचे भी अपना व्हाट्सएप नंबर डाल दिया है। ठीक है जनाब। तो सुपर चैट करने वालों के लिए भी यहाँ पर आसानी के सादा पे जैज़ कैश और ईज़ी पैसा पर आप सुपर चैट कर सकते हो। तो मैं मांगने जा रही हूँ दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नाहित रहम करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मोहम्मद वाजिल फ़राजहुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मोहम्मद वाजिल फ़राजहुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मोहम्मद वाजिल फ़राजहुम। ए अल्लाह, ए यकता, ए यगाना, ए मौजूदा, ए बहुत ज़्यादा सखी है, फैलाने वाले है, करम करने वाले, बहुत ज़्यादा देने वाले, बहुत ज़्यादा बख्शिश वाले, बहुत ज़्यादा बेपर्दा, बहुत ज़्यादा इंसाफ करने वाले, बहुत ज़्यादा सुनने वाले, ए दिलों के हाल को सबसे बेहतर जानने वाले, तू सबसे बेहतर जानता है। या तू रहमान है, तू रहीम है, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन। मैंने मेरे छठे इमाम इमाम जाफ़री सादिक अलैहिस्सलाम से का ये फरमान सुना है कि या अरहमुर राहिमीन पर तूने अपने इस नाम पर तूने 2 फरिश्तों को, 2 मलाइका को, 2 मुकर्रबीन को मुकर्रब कर रखा है, ड्यूटी दे रखी है कि जब भी तुझे कोई तेरे इस नाम से पुकारे, तो क सुनने वाले की या कहने वाले की पुकार को आमीन कहने से पहले, दुआ ख़त्म होने से पहले कबूल किया जाए। ऐ मेरे खालिक मालिक, तू तो अरहमुर राहिमीन है। मैं ये दुआ इस यूट्यूब के थ्रू, टिकटॉक के थ्रू या फिर फेसबुक या इंस्टाग्राम के थ्रू यूनिवर्स में मेरी आवाज़ जहाँ-जहाँ, जिसके कानों के साथ टकराई जा रही है मौला, उसके दिल में उठने वाली ख्वाहिशों को, विशेज़ को, ख्वाहिशात को, दुआओं को कबूलियत की मोहर लगा दे। जितनी रहमतें, बरकतें, रौनकें, खुशियाँ इस महीने के सदक़े में पूरी कायनात में बरस रही हैं, मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में इस पूरी कायनात में, यूनिवर्स में बरस रही हैं, उतनी रहमतें, बरकतें, रौनकें, खुशियाँ तमाम
देखने वाले सुनने वालों की ज़िंदगियों में ले आए मेरे खालिक मौला। उतने ही दुःख, दर्द, तकलीफ़ें, हासिदीन और मुनाफ़िकीन को, तवीज़ आगे को, नेगेटिव एनर्जीज़ को, नज़र बद को इनकी ज़िंदगी से हमेशा-हमेशा के लिए वासिले जहन्नुम कर दे। ऐ मेरे खालिक व मालिक, मैं तुझे वास्ता देती हूँ हर तेरे रहमान होने का, रहमुर रहीमीन होने का, जितना तुझे फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मोहसिन की शहादत का वास्ता देती हूँ। ऐ मेरे खालिक में जो लोग बेऔलाद हैं उन्हें साहिब औलाद, जिन बेटों की ख्वाहिशों उन्हें अली असगर के गुलाम अता फरमा दे, जिन्हें बेटियों की ख्वाहिशों ने बालिस्कीना की कनीज़ें अता फरमा दे। ऐ मेरे खालिक मालिक, और जिन लोगों को कंसीव करने में प्रॉब्लम आ रही है, फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मोहसिन की शहादत के सदक़े में, बीबी रुबाब की उजड़ी हुई झोली के सदक़े में मौला इनकी कंसीविंग प्रॉब्लम को आसान फरमा दे। ऐ मेरे खालिक व मालिक, जो वालिदैन अपने बच्चे-बच्चियों की शादियों के लिए परेशान हैं, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर दे। ऐ मेरे मौला, आपको फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और मौला मुश्किल कुशा के अक़द का वास्ता कि तूने निकाह को पसंद फरमाया, बेहतरीन वर मिलाकर माँ-बाप की परेशानी को दूर फरमाते हुए इनके बच्चे-बच्चियों की शादियाँ कर दे। जो बच्चे-बच्चियाँ लव मैरिज करना चाहते हैं, दिलों में सच्ची मोहब्बत लिए हुए बातिन को तू बेहतर जानता है मेरे ख़ालिक। ऐ मेरे खालिक मालिक, बीबी ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की अक़द के सदक़े में, ज़ुलेखा की सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत के सदक़े में इन प्यार करने वालों के साथ जुड़वा दे, इनकी शादियाँ करवा दे। और जिन बच्चे-बच्चियों की शादियों में डिले हो गया है, एज ज़्यादा हो गई है, पैसे न ना होने की वजह, जहेज़ ना लेने देने की वजह से शादियाँ नहीं हो रही, या फिर किसी ने मैजिक करके रिश्ते में ब्लॉकेज पैदा कर दिया है, मेरे खालिक में बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक़द के सदक़े में इनके निकाह करवा के इनकी इज़्तिवाजी ज़िंदगी को शुरू करवा दें। जो बच्चे-बच्चियाँ स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं, इम्तिहान दे रहे हैं, कामयाबियों के लिए काविश कर रहे हैं, मेरे ख़्याल में हज़रत बाक़र जो हमारे 5वें इमाम, इमाम बाक़र उलूम की अलूमियत के सदक़े में इन्हें कामयाबी और कामरानी अता फ़रमा के इनको बेहतरीन मंज़िलों पर पहुँचा दिया। मेरे खालिक मालिक, जो लोग परदेस में हैं, परदेसी हैं, जो अपने माँ-बाप से, बहन-भाइयों से, बीवी-बच्चों से दूर हैं, खैर-ओ-आफ़ियत से, उनको असीरान शाम की परदेसी के सदक़े में खैर-ओ-आफ़ियत से अपने मुल्क में, अपने बच्चों में, बीवी-बच्चों में, माँ-बाप में मिलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। मेरे खालिक मालिक, जो बाहर के मुल्कों में जाके सेटल होना चाहते हैं, इमिग्रेशन की प्रॉब्लम आ रही है, जॉब के सिलसिले में जाना चाहते हैं, उनके लिए आसानियाँ पैदा फ़रमा दे। ऐ मेरे खालिक मालिक, जो लोग अस्पतालों में बीमार हैं, जिन्हें मैं जानती हूँ, जिन्हें मैं नहीं जानती, जिन्होंने मेरे ज़िम्मे दुआएँ लगाई, जिन्होंने मेरे ज़िम्मे दुआएँ नहीं लगाई, या मेरे देखने वाले, सुनने वालों की नज़र में जो कोई बीमार है या किसी ने इनको दुआ के लिए कहा है, तो मेरे खालिक मालिक, हमारे चौथे इमाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमार करबला मौला सज्जाद की बीमारी के सदक़े में इन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमा कर इनको अपने बीवी-बच्चों पर, घर वालों के साथ सेहत और तंदुरुस्ती के साथ जीने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। ऐ मेरे खालिक मालिक, मैं फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ख़ास करके बालिस्कीना की यतीम कनीज़ हूँ, मुझे यतीम बच्चों की मदद करने की तौफ़ीक अता फ़रमा। मेरे साथ उन तमाम प्योर डिवाइन सोल्स को मिला दे, जो हकीकतन ग़ैबी तरीके से दूसरों की मदद करना जानते हों, उन सबको मेरे साथ मेरी प्योर फैमिली में मिला दे। जो लोग बेघर हैं मौला, तुझे तेरे खाना काबा दुनिया में तेरा घर है, उस खाना काबा के सदक़े में मैं तुझसे वास्ता देती हूँ कि हर बेघर को, जो रेंट पे रहते हैं, गिरोह पे रहते हैं, किसी के घर किसी के सहारे पे रहते हैं मौला, हम सबको अपने-अपने बड़े-बड़े घर अता फ़रमा, और जिनके पास ऑलरेडी घर है उनकी उनकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फ़रमाए। मेरे खालिक मालिक, हमें गरीब लोगों की मदद करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। ऐ मेरे खालिक, मुझे मेरे शौहर, मेरी माँ, हमारी फैमिली वालों के साथ, बच्चों के साथ हज, उम्रा, ज़ियारत करने की तौफ़ीक़ात अता फ़रमा। मुझे इतना अता कर दे, खुद मौला हुसैन के अज़ादारों को ज़वार बनाऊँ, ना सिर्फ़ उन्हें ज़वार बनाने के लिए तैयार करूँ, बल्कि उन्हें बाकायदा तौर पर पैसे दूँ कि वहाँ पे जाकर शॉपिंग भी खुद कर सकें। मौला, जो लोग नॉन मुस्लिम हैं, उनको उनके दीन के मुताबिक उनकी मज़हबी रसूमात को अदा करने की तौफ़ीक़ात अता फ़रमा। मौला, हम हम औरतों का पर्दा कायम रख, मतलब दुनिया में जो कोई जहाँ कहीं भी परेशान हालत, हवाओं में, फ़िज़ाओं में, दरियाओं में, समुद्रों में, पहाड़ों में, चट्टानों में, मैदानों में, नदी-नालों में, दुनिया में जहाँ कोई भी किसी भी हाल में परेशान है, जिन्हें मैं नहीं जानती मौला, जिन्हें तू जानता है, जो दुनिया में किसी भी जगह पर समंदर की तहों में अगर कोई तुमसे मदद तलब कर रहा है, तो अपने उस ग़ैबी वसीले से मदद फ़रमा, जिस ग़ैबी वसीले से तूने अपने 1,24,000 पैगम्बरों की मदद फ़रमाई। ऐ मेरे खालिक मालिक, हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी ख़बीस, किसी कमीने, किसी ज़लील इंसान का मोहताज ना कीजिए। ऐ मेरे खालिक व मालिक, मैं तुझे मदीने के अमीर इमाम मौला हसन अलैहिस्सलाम को वास्ता देती हूँ, जो लोग रोज़ी-रोटी के लिए परेशान हैं, कारोबार के लिए परेशान हैं, जॉब के लिए परेशान हैं, नौकरियों के लिए परेशान हैं, ऐ मदीने के अमीर इमाम, मैं आपको वास्ता देती हूँ मोहम्मद मुस्तफ़ा के नूर ऐन, फ़ातिमा के दिल के चैन,
کربل نہنوا کے غریب کربل حسین کی مظلومیت کا، بے کفن حسین کی مظلومیت کا واسطہ دیتی ہوں کہ جن کا لاشا کربلا میں بے گور و کفن 3 دن تپتی ریت پر پڑا رہا ہے میرے مولا، اس غریب حسین کی غربت کا واسطہ دیتی ہوں کہ مولا جتنے بھی یہاں پر بے روزگار ہیں ان کو اپنے مدینے کے وسیع دسترخوان سے رزق عطا فرما دے مولا، جو لوگ جاب لیس ہیں ان کے لیے بہترین وسائل پیدا کر دے میرے خالق مالک۔ اے میرے مولا حسین، اے میرے مولا حسن، آپ کے در پر تو کبھی دشمن خالی نہیں گیا تھا، میں تو اپنی چھوٹی سی ڈیوائن فیملی کو آپ کے مان پر، آپ کے دسترخوان پہ لے کے آ رہی ہے میرے مولا۔ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے، جو کوئی جہاں کہیں اپنے اپنے ملکوں میں بیٹھا ان کی حفاظت، پاک آرمی کی حفاظت، قبلہ اول کی حفاظت فرما دے، جس طرح تو نے خانہ کعبہ کی حفاظت فرمائی اپنے ابابیل کو بھیج کے، اسی طرح ہمارے قبلہ اول کی حفاظت فرما دے، ہمارے وقت کے امام کو بھیج کر ہے میرے خالق میں۔ جو لوگ اس وقت جیلوں میں قید و بند ہے، بے جرم اسیرہ، ان کو رہائی کی خبر سنا دیں میرے خالق۔ ہم سب کو حج عمرہ زیارات کرنے کی توفیقات عطا فرما، اور ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا کر، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا کر، جو ہمارے حق میں بہتر وہ بھی عطا کر، جو ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے اسے بہتر کر کے عطا فرما میرے خالق و مالک۔ میں نے اپنے ہر زندہ مردہ دوست دشمن کو تیری رضا کے لیے معاف کیا، تجھے گواہ کر کے معاف کرتی ہوں، اس لیے نہیں کہ میں بہت سخی ہوں، میں صرف اس لیے معاف کر رہی ہوں کہ میرے خالق میں کہ اگر قیامت کے دن تو نے مجھ سے پوچھے کہ تو نے میرے بندے کو معاف کیا تھا، تو اپنے وعدوں کا سچا ہے مالک، مجھے تجھ سے ڈر نہیں لگتا، تیری قسم مجھے تجھ سے ڈر نہیں لگتا، ہاں مگر مجھے تیری ناراضگی سے ضرور ڈر لگتا ہے میرے خالق و مالک۔ مجھے قبر سے ڈر نہیں لگتا، ہاں مگر مجھے قبر کے اندھیروں میں تنہا لیٹنے سے ضرور ڈر لگتا ہے میرے خالق و مالک۔ مجھے برزخ سے ڈر نہیں لگتا، ہاں مگر برزخ میں ملنے والی ان سزاؤں سے ضرور ڈر لگتا ہے جو دنیا میں میرے سے خطائیں ہوئی ہیں، میرے سے گناہ ہوئے ہیں میرے خالق۔ مجھے قیامت کے، اے میرے خالق مالک، مجھے قیامت کے دن سے ہرگز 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 ڈر نہیں لگتا، ہاں مگر مجھے قیامت کے دن 1,24,000 پیغمبروں، ان کی امتوں کے سامنے، خاص کر کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کے سامنے رسوا ہو جانے سے بہت ڈر لگتا ہے میرے خالق مالک۔ میں تجھے تیرے ارحم الراحمین ہونے کا واسطہ دیتی ہوں، جس طرح دنیا میں تو نے مجھے میرے گناہوں کو چھپا کر، میرے عیبوں کو چھپا کر، لوگوں کے دلوں میں مجھے میری عزت دی، میری محبت ڈالی، میرا پیار ڈالا، میری آواز میں، میری باتوں میں مجھے وہ علم عطا کیا کہ ان کے باتوں پر وہ اثر کرتی ہیں مولا، اسی طرح قیامت کے دن میرے عیبوں پر پردہ ڈال کر مجھے محمد آل محمد کے سامنے سرخ رو فرمانا، اور مجھے محمد آل محمد کے جھنڈے کے نیچے، ان کے وفاداروں کے نیچے شمار فرمانا ہے میرے خالق مالک۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ واحد اللہ شریک ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اور میں یہ بھی شہادت دیتی ہوں کہ مولا مشکل کشائے شیر خدا اللہ کے ولی ہیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصی ہیں اور ہمارے خلیفۃ بلا فسر، اور میں یہ بھی شہادت دیتی ہوں کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اکلوتی بیٹی تھیں، دنیا کی سچی ترین خاتون تھی، سچی ترین خاتون ہے، سچی ترین خاتون رہیں گی، صدیقہ تو کبریٰ تھی، صدیقہ تو کبریٰ ہے، صدیقہ تو کبریٰ رہیں گی، خاتون جنت تھی، خاتون جنت ہے، خاتون جنت رہیں گی۔ میں جب تک زندہ ہوں میں اسی شہادت پہ تھی، اسی شہادت پہ ہوں، اور آخری دم تک اسی شہادت پہ رہوں گی۔ اے میرے خالق مالک، میری اس شہادت کو میں میرے وقت کے امام، اپنے 12 امام 14 معصومین کو، مولا مشکل کشا کو امانتاً رکھواتی ہوں کہ جب میں دنیا سے رخصت ہونے لگوں، 12 امام 14 معصومین کو گواہ کرتی ہوں کہ مولا میں یہ اپنی امانت میرے وقت کے امام صاحب الزمان کو امانتاً رکھواتی ہوں کہ جب میں دنیا سے رخصت ہو کے جانے لگوں تو میرے منہ پر میرے کلمہ شہادت جاری ہو جائے۔ زیارت عاشورہ پڑھ کر، کلمہ شہادت پڑھ کر میں اس دنیا سے انتقال کر کر اپنے خالق و مالک سے جا کے مل سکوں، اور اسی شہادت پر میں پل صراط کو پار کرتے ہوئے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی قدم بوسی کروں گی۔ مولا مجھے پل صراط سے ڈر نہیں لگتا، ہاں مگر مجھے پل صراط میں گر جانے سے ہونے سے ڈر لگتا ہے کہ ایک دفعہ جو پل صراط میں گرا وہ دوبارہ جنت میں نہ جا سکے گا۔ اے میرے خالق و مالک، میری اس ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما۔ میں نے جس جس کے لیے مانگا اس سب کو عطا کر، جس جس کے لیے نہیں مانگ سکی ان سب کے لیے میں تہجد کی دعاؤں میں جو دعائیں مانگتی ہوں مولا، ان سب کے ریزوں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبولیت کی مہر لگائے میرے خالق و مالک۔ میں تجھے فاطمہ زہرا کی چادر تطہیر کا واسطہ دوں، مجھے 5 وقت کی نماز اور نماز شب کا سجدہ اسی طرح عطا فرما جیسے تو شب قدر کی راتوں میں ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ مجھ سے نماز شب 5 وقت کی نماز کا سجدہ نہ چھینیو، تو ارحم الراحمین ہے، تو ارحم الراحمین ہے، تو ارحم الراحمین ہے۔ میرے وقت کے امام صاحب الرسول زمان کا ظہور جلد سے جلد ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ چلتے ہیں فوراً ریڈنگ کی جانب۔ دعا تھوڑی سی ہو گئی ہے لمبی تو میں نے سوچا چلو اب ہو گئی ہے تو کیا ہی کر سکتے ہیں، تو ہم فٹافٹ چلتے ہیں ریڈنگ کی جانب، اور سب سے پہلے دیکھیں گے کہ آنے والے نیکسٹ 7 ڈیز جو ہیں، جانے والے جو نیکسٹ 7 ڈیز ہیں، فیبرک کا یہ آخری ویک آل زوڈک سائنس کے لیے کیا ریڈنگ لانے والا ہے۔ تو سب سے پہلے اپنے آپ کو اس
کارڈ پر اپنی انرجیز کو لے آئیں، ہر طرح کی ٹینشن کو دور کر کے جو بھی آپ کا سینیریو، اگر کسی پرسن کے بارے میں جاننا چاہ رہے ہیں، جو بھی جاننا چاہ رہے ہیں، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے پورے کا پورا فوکس آپ نے ان کارڈز پہ کر لینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمبر کو ہٹا دی کیونکہ کارڈ اس طرح سلپری ہو رہے تھے، کارڈ کھل نہیں رہے تھے، تو اس لیے میں نے نیچے سے ہٹا دیا۔ پلیز جوائن، پلیز اینجلز مجھے بتائیں کہ فیب کا جاتا جاتا یہ مہینہ ان کے لیے کیا انرجیز لے کر آ رہا ہے، میری فیملی کے لیے کیا انرجیز لے کے آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اپنے انرجیز کو فوراً آپ ذہن میں لے آئیں۔ جو بھی اس وقت آپ کے ذہن میں سوال چل رہا ہے، آپ اس کو ذہن میں لا سکتے ہیں، اور باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز دیکھتے ہیں کہ فیب کا آخری مہینہ آپ کے لیے کیا لا رہا ہے۔ پروجیکشن، واو، ابنڈنس، واو، نیچے تو بہت مزے کی انرجیز آ گئیں، لیکن مجھے نیچے والی انرجیز نہیں لینی، ہمیں یہ والی انرجیز لینی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ بہت ہی مزے کی ہیں۔ چھپی ہوئی انرجیز میں ابنڈنس ہے، پھر یہاں پر مومنٹ ٹو مومنٹ ہے، پھر یہاں پر فول ہے، پھر یہاں پر انزائٹی ہے، اور فائنلی واو واو، فیبرک کا مہینہ تو بھئی آپ کے لیے موجیں لے آیا ہے۔ ویری نائس انرجیز، جتنا میرا نیچے بیک گراؤنڈ مزے کا ہے، اتنی ہی خوبصورت انرجیز بھی آپ کے ساتھ آگے نیچے سن کی انرجیز واقعتاً آپ کی لائف میں سن کی انرجیز کو لاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بہت ہی خوبصورت انرجیز میں کارڈ نکل کر آئے ہیں۔ یہاں پر بتا دوں کہ فیب کے جاتا جاتا 2025 کا یہ لاسٹ ویک آپ کی لائف میں بہت ساری ابنڈنس، بہت ساری خوشیاں، آپ کے پیار کو لاتا ہوا نظر آتا ہے۔ میں نہیں جانتی کہ میں کس کس کی انرجیز میں اس وقت ٹیون ان ہوں، لیکن جس جس کی بھی انرجیز میں اس وقت ٹیون ان ہوں، جس جس کے ساتھ بھی یہ ریڈنگ ریزونیٹ ہو، ون ٹو آل، سبھی کے سبھی لوگ اس انرجیز کو کلیم کرنا ڈیفینیٹلی، میں تو آپ سب کے لیے اس ریڈنگ کو کلیم کرنے والی ہوں۔ یہاں پر کچھ ہی لوگ ایسے ہوں گے جن کے ساتھ یہاں پر کچھ ہی لوگ ایسے ہوں گے جن کے ساتھ یہ ریڈنگ شاید ہی ریزونیٹ نہ کرے، بٹ یہ چیز کنفرمڈ ہے کہ جو لوگ مومنٹ ٹو مومنٹ کوئی 2 سال سے 3 ماہ سے 6 ماہ سے اپنی پرسنل پیڈ ریڈنگ دے رہے تھے، اپنے چھوٹے چھوٹے سٹیپس لیتے ہوئے آپ اپنی ابنڈنس کے بہت قریب آگے ہو۔ آپ کے پرسن بھی آپ کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک طرف آپ کے پرسن کی انزائٹی، ٹینشن، پریشانیاں، یا پھر یہ کہہ لو کہ آپ کی ٹینشنیں، پریشانیاں، انزائٹی کہیں نہ کہیں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اگر آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ اپنے پرسن سے موو آن کرنے کے بارے میں سوچ رہے تھے، تو میں یہاں پر یہ ضرور کہوں گی کہ رک جاؤ، ایک دفعہ ایک لاسٹ موقع دے کر دیکھ لو، شاید آپ لوگوں میں سے 70 سے 80% لوگوں کے پرسن چھوٹے چھوٹے موومنٹ لے کر آپ کی لائف میں مجھے آتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ کہیں نہ کہیں بہت سارے لوگوں کے لیے ٹوین فلیم اور سول میٹ کا رشتہ نکل کر آتا ہوا نظر آتا ہے۔ بہت سے لوگوں کے لیے مجھے پاس لائف کنیکشن بھی نظر آتا ہے۔ پاس لائف کنیکشن میں ان لوگوں کے لیے کہہ رہی ہوں جو کہ نان مسلم ہیں اور اس چیز کو مانتے ہیں، لیکن مسلم لوگوں کے لیے میں بتا دوں کہ آپ کا یہ رشتہ مجھے ازل سے جڑتا ہوا نظر آتا ہے۔ جب اللہ نے کن کہہ کے روحوں کی ساری روحوں کو تخلیق کیا تھا، تو آپ عالم ارواح میں بھی اس کے اپنے پرسن کے ساتھ ہی تھے، جو کہ مجھے تو بہت جاتے جاتے فیب کے مہینے نے میرے تو دل کو ٹھنڈ ڈالی۔ کہیں نہ کہیں میرے دیکھنے والے ویورز میں 85% لوگوں کی لائف میں مارچ کا مہینہ بہت ساری بلیسنگز لے کر آ رہا ہے، اور فیب کا مہینہ آپ کے دکھ، درد، تکلیفوں کو، انزائٹی کو تیزی سے اپنی طرف لے جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ لوگوں میں سے بہت سے لوگ جو مایوس ہو گئے تھے یا پھر سوسائڈ کرنے کے بارے میں سوچتے، خدا دا واسطہ جی انجدہ کچھ نہ کرنا، بہت ہی جلد مجھے آپ کے پرسن کی طرف سے چھوٹے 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 موومنٹ کے ساتھ ایک ڈھیر ساری ابنڈنس، خوشیاں آتی ہوئی نظر آتی، کیونکہ جب ایسی ابنڈنس آتی ہے تو ڈیفینیٹلی پرپوزل بھی آتا ہے، ڈیفینیٹلی شادی بھی ہوتی ہے، ڈیفینیٹلی بچے بھی آتے ہیں، اور ڈھیر سارا پیار بھی آتا ہے۔ جو لوگ کیریئر کو لے کر یہاں پر سوچ رہے تھے، یس مجھے کیریئر میں بھی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے ساتھ، چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ ایک بڑی ساری اپرچونٹیز آتی ہوئی نظر آتی ہیں، کچھ لوگ یہاں پر آؤٹ آف کنٹری جا کر ٹریولنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یس آپ کا یہ ڈریم بھی کہیں نہ کہیں مجھے اکتوبر تک سچ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ کچھ لوگوں کے لیے تو اکتوبر کا مہینہ، اور کچھ لوگوں کے لیے اپریل کے اینڈ میں ہی آپ کی گیم سیٹ ہو جائے گی۔ یہاں پر اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کس انرجیز میں ہیں۔ تو یہاں پر بیٹا جی آپ کی لائف میں بہت ہی خوبصورت انرجیز آتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ تو لیٹس سٹارٹ، دیکھتے ہیں کہ آپ اس یہ آنے والے 7 دن آپ کس انرجیز میں رہو گے، ٹھیک ہے؟ سائیکی طور پر، ذہنی طور پر آپ کس انرجیز میں رہو گے، آپ کے دل و دماغ میں کیا چلے گا۔ یہ تو آنے والے 7 دن میں آپ کی اور آپ کے پرسن کی انرجیز نکل کے ہی نا، کہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں سوچو گے، ابنڈنس آتی ہوئی نظر آتی ہے، خوشیاں آتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ فیب کے 7 دنوں میں آپ کی لائف میں کیا کیا انرجیز رہیں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیکریفائز آ گیا ہے جناب جی، یہاں پر کیمرے کی روشنی سے تھوڑا سا ہٹا دوں، یہ یہاں پہ کر دے،
یہ سیکریفائس یہاں پہ آ گیا ہے سیکریفائس، کیمرے کی روشنی اور لائٹ کی پڑ رہی تھی، لائٹ کی روشنی پڑتی، یہاں پہ آ گیا ہے سیکریفائس. کچھ چیزوں کو آپ کو اپنی عادتوں کو شاید سیکریفائس کرنا پڑ جائے، کچھ چیزوں کو آپ کو چھوڑنا پڑ جائے، کیونکہ چھوٹا چھوٹا مومنٹ لوگے اور بہت سی چیزیں آپ کی لائف سے چھوٹی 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 جو اگنور کرنے کے قابل ہوں گی، جس کو آپ چھوڑنا نہیں چاہ رہے، وہ آپ کو شاید چھوڑنی پڑ جائیں، تبھی یہ ابنڈنس آئے گا. کچھ پانے کے لیے بیٹا جی کچھ تو کھونا پڑتا ہے، یہی زندگی کا نظام ہے. ایکول گیون اینڈ ٹیک کرنے کے لیے تھوڑا بہت تو کمپرومائز چلے گا نا، تو وہ تو آپ کر ہی لوگے، ڈونٹ وری. سیکریفائس کے علاوہ کیا آ رہا ہے؟ کسی کے لیے 2 کی انرجیز بہت اہم ہو سکتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کرون چکرا، کسی آپ لوگوں کا کرون چکرا اوپن ہوتا ہوا نظر آتا ہے. بھئی آپ لوگوں کی اویئرنیس بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، اور اگر آپ کی اویئرنیس بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو یہ تو پھر بہت ہی اچھی بات ہوگی. یہاں پر آپ لوگ مجھے روحانیت میں جاتے ہوئے نظر آتے ہو، کیونکہ کرون چکرا میں جب بلاکیجز آتے ہیں تو آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے. اب جب کرون چکر اوپن ہوا ہے تو آپ کا ڈیوائن کے ساتھ رابطہ کافی زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا، اور بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کے اوپر اویکن ہونا شروع ہو جائیں گی. لو لائف میں دیکھتے ہیں کہ 7 دن کے اندر آپ کی لائف میں کیا آئے گا. آنے والے 7 ڈیز میں لاسٹ ویک لو لائف میں آپ کے لیے کیا ابنڈنس لاتا ہوا نظر آتا ہے. ٹھیک ہے جی، دیکھیں میں تو دیکھوں گی بھئی کیا آ رہا ہے. آپ کا پتہ نہیں، ویسے بیٹھے تو آپ بھی اسی لیے ہوئے ہو. پلیز ڈیوائن، پلیز اینجلز بتائیں کہ لو لائف میں کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دی گارڈنر، کہیں نہ کہیں سکون آ رہا ہے. آپ کی محنت سفل ہوگی، اور سفل ہونے کے بعد پھول بوٹیاں کھلتی ہوئی مجھے یہاں پہ نظر آتی ہیں، اور اب آپ اس کے بعد سکون مارتے ہوئے نظر آتے ہو. بہت ہی خوبصورت انرجیز جو کہ مجھے تو بھیا بہت پسند ہے. تاڑا منو پتا کوئی نہیں. ٹھیک ہے جی. پلیز ڈیوائن اس کے علاوہ مجھے بتائیں کیا آ رہا ہے. پلیز ڈیوائن اس کے علاوہ کیا آ رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابنڈنس اگین. واو، یہ کون خوش قسمت نصیب ہے. میں نے تو آٹومیٹکلی بھائی میں نے تو سب سے پہلے ریڈنگ کو کلیم کیا تھا. ابنڈنس ڈیفینیٹلی یہاں پہ بہت سے لوگوں کی لائف میں ابنڈنس بھی مجھے آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. اس انرجیز کو خدا را کلیم ضرور کرنا کہ جہاں پر 2 دفعہ ابنڈنس آئے. اور تیسری ہے جی باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز میں ریپرنٹنگ یور سیلف. یہاں پہ جو سیکریفائز آیا تھا وہ کہیں نہ کہیں آپ کو اپنی ذات میں چینج لانے کے لیے ہی آیا تھا. اور یہ جو آپ اپنے پرسن کو اپنی انرجیز دے رہے ہو، اس کو دینا تھوڑا کم کرو، یا پھر اگر نہیں دے رہے ہو تو اس کو دینا شروع کرو، کیونکہ یہاں پر آپ کے پرسن کو آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے. اور جب تک آپ اس کی ہیلپ کرو گے تبھی یہ پرسن لوٹ کر آپ کی طرف آنے میں سفل ہو سکیں گے، کامیاب ہو سکیں گے. ٹھیک ہے جی. اب ہم دیکھ لیتے ہیں ٹیروٹ سے کہ ٹیروٹ سے کیا نکل کے آتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم ٹیرو کو دیکھیں، ہم تھوڑے سے کارڈز کو اوپر کر لیں جناب. میں نے تھوڑی سی سیٹنگ کر لی ہے، اور آج آپ کو یہ ڈیک مزے کا لگے گا، کیونکہ یہ ڈیک ہے ہی مزے کا. آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کہ یہ ڈیک کیسا ہے. پلیز جوائن، پلیز انجوائے. فیب کا یہ لاسٹ ویک میرے دیکھنے والے ویورز کی انرجیز میں کیا دے کر جا رہا ہے. ان کی فیب کے یہ 7 دن آپ کے لیے کیسے رہنے والے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو، سن آ گیا یار. یہ آج کیا ہو رہا ہے. سن کی انرجیز میں سن کا آنا، اوئے ہوئے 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 یار. یہ تو سن کی انرجیز میں سن کا آنا. بھئی میں نے تو اس انرجیز کو ابھی سے کلیم کر لیا. آپ لوگ کرو نہ کرو، بہت ہی خوبصورت انرجیز، بہت ہی پیاری. کیا ہی بات ہے. لیو والو، ٹورس والو، کیپریکون والو، ورگو والو، پائسیز والو ہوشیار ہو جاؤ. ویسے تو سبھی کے لیے ہے، لیکن کیا ہی بات ہے. ایکویریس والوں پیچھے نہ رہنا. یہاں پر کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کی لائف میں تھوڑی بہت جو ذہن کی انتشار تھا نا، انتشار مین لڑائی جھگڑا بے چینی، وہ انتشار کہیں نہ کہیں مجھے ختم ہوتا ہوا نظر آتا ہے. بہت ہی خوبصورت انرجیز. نیو بگننگ، نیو آفرز، نیو ورک، نیو ریلیشن، خوشیاں آتی ہوئی نظر آتی ہیں. کچھ لوگوں کے لیے یہاں پر میجک کی انرجیز بھی بہت سٹرونگ ہے. اس کو ہم تھوڑا سا ایسے کر لیں تاکہ ایک کارڈ کی جگہ اور بن جائے، کیونکہ یہ تھوڑی سی لمبائی میں کارڈ ہیں تو جگہ زیادہ لیں گے، تو ہم اس کو یہاں تک کور اپ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. پلیز ڈیوائن، پلیز انجز کیا کیا نکل گیا. تھرڈ پارٹی سچویشن. اوکے. جن لوگوں کا تو تھرڈ پارٹی سچویشن نے دل توڑا تھا بیٹا جی، وہاں پر بھی ان کا بھی دل ہی ٹوٹنے جا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جگہ نہیں بن رہی، ایک ہارٹ بریک ہو رہا ہے. تھرڈ پارٹی سچویشن کی انوالومنٹ ہے. تو سن کی انرجیز کے ساتھ نیکسٹ کیا آ رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کس کے ساتھ جنگ و جدل کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہو بھیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوکے. کچھ کھونا نہیں چاہتے ہیں، کچھ بھی نہیں کھونا چاہتے.
कैसी एनर्जीज निकल के आ रही हैं आज की। मून आ गया जी, सन और मून की एनर्जीज आ गई हैं। कुछ लोगों की खुशियां और कुछ लोगों की डिवोर्स की नौबत नज़र आती है लास्ट। और लवर की एनर्जीज, ट्विन फ्लेम की एनर्जीज, और बॉटम में एक रुकी हुई एनर्जीज हैं जिसको हम यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे करके इसको हम यहाँ पे ले आते हैं ताकि उस कार्ड को बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जीज को हम कैरी कर सकें। ठीक है जी, एक मिनट ऐसे। तो यहाँ पर बेटा जी मैं आपको बताती चलूँ कि बहुत सारे लोगों की एनर्जीज में मुझे खुशियाँ तो कंफर्म तौर पर आती हुई नज़र आती हैं, लेकिन ये भी साथ साथ में बता दूं कि जिन लोगों का रिश्ता टूट गया था वो रिश्ता कहीं ना कहीं मून की एनर्जी से जुड़ता हुआ, सन की एनर्जी से मुझे जुड़ता हुआ नज़र आता है। जो लोग शादी के लिए अपने आप को बहुत ज़्यादा मायूस समझ रहे थे कि हमारी शादी नहीं होगी, हमारा पर्सन हमें छोड़कर चले गए, यस अब कहीं ना कहीं आपके पर्सन को ये चीज़ रियलाइज़ हो रही है, वो लौट कर आपकी तरफ आते हुए नज़र आते हैं। कहीं ना कहीं जिन लोगों के पर्सन रुके हुए थे कि हम आएंगे, लारा लगा रहे थे, पता नहीं आएंगे नहीं आएंगे, आएंगे नहीं आएंगे, बेटा जी अब मुझे आपके पर्सन कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में लौट कर आते हुए नजर आते हैं, और बहुत ही जल्द, क्योंकि यहाँ पर मोमेंट टू मोमेंट की एनर्जी से छोटे छोटे स्टेप्स में आएंगे। यहाँ पर मैजिक की एनर्जी भी बहुत स्ट्रांग है, बट आएंगे जरूर। विद इन 10 डेज के अंदर अंदर आपकी तरफ इनका एक कदम बढ़ेगा, उसको आपने मिसअप नहीं करना किसी भी सूरत में। एनर्जीज इतनी ज़बरदस्त हैं। आप लोगों की मुझे मैरिज होती हुई नज़र आ रही है, आप लोगों की तरफ से जिन लोगों के भी कोई लव रिलेशन नहीं है, क्रश नहीं है, तो यस आपकी तरफ मुझे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ और ऑफर्स आती हुई नज़र आती है, इन्हें मिसअप ना करना। और जो लोग अपने पर्सन में टू ऑफ कप की एनर्जीज में थे, इक्वल गिवन एंड टेक की एनर्जीज में थे, यस लियो की एनर्जीज के साथ यहाँ पर मुझे आप लोगों की शादी और बेस्ट ऑफर आती हुई नजर आती है। हाँ, ये आपके लिए स्टैंड लेने जा रहे हैं, अपनी फैमिली वालों से लड़ने जा रहे हैं, और कहीं ना कहीं साम दाम दंड भेद कुछ भी करना पड़ा इन्हें, आपके लिए कितना भी बड़ा स्टैंड क्यों ना लेना पड़ा। तो इस बार ऐसा लगता है कि आप लोगों में से, मैं ये नहीं कह रही कि सभी लोगों के साथ ऐसा हो जाएगा, लेकिन यस आपके पर्सन आपके लिए स्टैंड लेने जा रहे हैं। जिन लोगों के पर्सन लॉन्ग डिस्टेंस में थे उनकी तरफ से कॉल टेक्स्ट मैसेज आता हुआ नजर आता है। वो खुद तो आते हुए नजर नहीं आते, कहीं ना कहीं उन्होंने आने की तैयारियां पकड़ी जरूर है, लेकिन आते आते फिर कोई ना कोई उसमें ब्लॉकेजेस आती हुई नजर आती है। यहाँ पर दुनिया को पीछे छोड़कर किसी की ना परवाह करते हुए सिर्फ और सिर्फ जो इन्होंने आशियाना आपके साथ सोचा है, आपके साथ बनाया, उसी आशियाने को, उसी घरौंदे को बचाते हुए नजर आते हैं, आपको एक प्यारी सी ऑफर देते हुए नजर आते हैं। अगर आप इसमें यहाँ पर कैरियर का देखो तो मुझे ट्रैवलिंग के जरिए आपकी लाइफ में कोई अच्छी ऑफर आती हुई नजर आती है, यानी कि आप किसी आउट ऑफ कंट्री या सिटी में जाते हुए नजर आते हो। तो देखते हैं कि ऐसे सिनेरियो में एंजल्स हमें क्या गाइडेंस देते हैं। प्लीज डिवाइन मुझे यहाँ पर बताएं मेरे देखने वाले व्यूअर्स के, जो कि ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है, इसमें मुझे तकरीबन सभी स्टार्स की नज़र आई है। यहाँ पे कुछ लोगों के पर्सन फैमिली वालों के खिलाफ जाकर आपसे लव मैरिज यानी कि कोर्ट मैरिज में जाके शादी करने की भी आपको ऑफर देंगे, मगर ये गलती ना करना, क्योंकि बाद में ऐसे प्रॉब्लम्स हो जाती हैं कि आप लोग खुद भी इसको टैकल नहीं कर पाते। प्लीज़ डिवाइन मुझे ये बताएं, देखने वाले जो फैमिली है, मेरी डिवाइन फैमिली जो है, इनको आप क्या गाइडेंस देना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बी असर्टिव। आप लोगों में से बहुत से लोगों को थोड़ा सा मोहतात होना पड़ सकता है, क्योंकि इतनी ज़्यादा अबंडेंस आ रही हो, इतनी ज़्यादा खुशियाँ आ रही हो, पर्सन लौट कर आ रहा हो मूवमेंट टू मूवमेंट, क्योंकि यहाँ पे 7 ऑफ कप की एनर्जी थी जिसको मैं इग्नोर करने की कोशिश कर रही थी। एंजल ने कहा बी असर्टिव, बंदे की पुत्र बन के इनको बता कि इस कार्ड में मैजिक की एनर्जीज भी निकल के आ रही हैं, तो उस चीज़ को थोड़ा सा थर्ड पार्टी सिचुएशन वालों अपने आप को कवर अप कर लेना, क्योंकि अगर आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो मैजिक की एनर्जीज भी आ रही, जिसकी वजह से एंजल्स आपको बता रहे हैं कि अपने आप को थोड़ा सा मोहतात कर लेना। इतनी भी खुशी में फूले ना समा जाना कि आप भूल ही जाओ कि दुश्मन आपके सर पर है। लेकिन हाँ, ये चीज़ भी कंफर्म्ड है कि आपके पर्सन की तरफ से मुझे खुशियाँ आती हुई दिखाई देती हैं। जिन 2 कार्ड्स को मैंने थोड़ा सा इग्नोर किया था कि आपको सिर्फ खुशियों वाले कार्ड दूं, तो एंजल्स ने कहा इंसान बन जा। तो भाई एंजल्स की बात तो माननी पड़ती है ना। प्लीज ज्वाइन, प्लीज एंजल्स बताएं कि नेक्स्ट आप क्या बताना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोमांस आ रहा है जनाब जी, रोमांस आ रहा है। तो रोमांस अगर आप थोड़े से मोहतात होकर चलेंगे तो आपके जो पर्सन, जो मैंने कहा कि मोमेंट टू मोमेंट छोटे छोटे स्टेप्स लेकर आपकी लाइफ में आ रहे हैं, तो यस रोमांस आ रहा है, बाय चांस आ रहा है, शादी आ रही है, हनीमून आ रहा है, ऊ ऊ आ रोमांस के साथ साथ बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जीज में एंजल्स आपको क्या मैसेजेस देने चाह रहे हैं। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डोंट स्टॉप, रुकना नहीं है, छोटे छोटे कदम लेके चलते चलो, तभी तो आपकी ज़िंदगी में अबंडेंस आएगी, खुशियाँ आएंगी, और निदा आपी की रीडिंग में पॉजिटिविटी जो है आप उसे क्लेम कर पाओगे। तो रीडिंग को क्लेम करने के लिए आपको क्या करना है, आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है।
آسک دی اینجل. اگر آپ کو ابھی بھی نہ سمجھ آئے تو آپ پرسنل ریڈنگ لے کر اینجل سے ہیلپ لے سکتے ہو. اینجلس میں آپ ٹیرو ریڈر سے لے سکتے ہو, مجھ سے ہیلپ لے سکتے ہو. اوپر میرا نمبر نیچے واٹس ایپ چل رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. ریڈنگ کو ریزونیٹ ہونے کی صورت میں آپ کو کلیم کرنا ہے 999 کی انرجی سے, اور نیچے تھینک یو اللہ, تھینک یو اینجلس, تھینک یو یونیورس ضرور لکھنا ہے, یا جس بھی ڈیوائن پر آپ کو بلیو ہے انہیں ضرور تھینک یو بولنا, ٹھیک ہے جناب. تو تہجد کی نماز میں دعائیں کرانے کے لیے اپنا نام, اپنے پرسن کا نام, اپنی ٹینشن کو نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھنا. آپ سب کو پتہ ہے کہ ندا آپی آپ کی کمنٹس کو ضرور پڑھتی ہیں. میں آپ سے ملوں گی نیکسٹ ریڈنگ میں. ٹل دین اللہ حافظ, مولا وارث, بائے.